बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विजुअल सीरत चैनल पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर मबनी लेक्चर्स सिलसिला पार जारी है। आज हम बात करेंगे कि जमजम के कुएं से सोने के हिरन और हथियार वगैरह कब, क्यों और कैसे दरियाफ्त हुए। नीज ये भी बताएंगे खाना काबा को ढाने का मंसूबा किसका था, हाथी वाले कौन थे और उनसे खाना काबा को अबाबिलों ने कैसे बचाया। इन सवालों की जवाबात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए और सवाबे दारैन की नीयत से अपने आइज़ा व अकारब के साथ इसे लाजमी शेयर कीजिए। बैतुल्लाह का ताल्लुक से अब्दुल मुत्तलिब के साथ दो अहम वाकयात पेश आए, एक चाहे जमजम की खुदाई का वाकया और दूसरा फील का वाकया। चाहे जमजम की खुदाई। पहले वाक़े का खुलासा ये है कि अब्दुल मुत्तलिब ने ख्वाब देखा कि उन्हें जमजम का कुआं खोदने का हुक्म दिया जा रहा है। ख्वाब में उन्हें उसकी जगह भी बताई गई। उन्होंने बेदार होने के बाद खुदाई शुरू की और रफ्ता रफ्ता वो चीजें बरामद हुई जो बनो जुरहम ने मक्का छोड़ते वक्त चाहे जमजम में दफन की थी, यानी तलवारें, सिरहें और सोने के दोनों हिरन। अब्दुल मुत्तलिब ने तलवारों से काबे का दरवाजा ढाला, सोने के दोनों हिरन भी दरवाजे में फिट किए और हाजियों को जमजम पिलाने का बंदोबस्त किया। खुदाई के दौरान ये वाकया भी पेश आया कि जब जमजम का कुआं नमूदार हो गया तो कुरैश ने बनु अब्दुल मुत्तलिब से झगड़ा शुरू किया और मुतालबा किया, हमें भी खुदाई में शरीक कर लो। तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं इस काम के लिए मखसूस किया गया हूँ। लेकिन कुरैश के लोग बाज ना आए। यहाँ तक के फैसले के लिए बनु साद की एक काहिना औरत के पास जाना तय हुआ और लोग मक्का से रवाना भी हो गए। लेकिन रास्ते में अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी इलामात दिखाई कि वो समझ गए कि जमजम का काम कुदरत की तरफ से अब्दुल मुत्तलिब के साथ मखसूस है, इसलिए रास्ते ही से पलट आए। यही मौका था जब अब्दुल मुत्तलिब ने नजर मानी, अगर अल्लाह ने उन्हें 10 लड़के अता किए, वो सब के सब इस उम्र को पहुंचे उनका बचाव कर सकें, तो एक लड़के को काबे के पास कुर्बान कर देंगे। वाक़या फील। दूसरे वाक़े का खुलासा ये है कि अबरहा सबाह हबशी ने, जो नजाशी बादशाह हबश की तरफ से यमन का गवर्नर जनरल था, जब देखा कि अहले अरब खाना काबा का हज करते हैं तो सनआ में एक बहुत बड़ा कलीसा तामीर किया और चाहा कि अरब का हज इसी की तरफ फेर दे। मगर जब उसकी खबर बनु कनाना के एक आदमी को हुई तो उसने रात के वक्त कलीसा के अंदर घुसकर उसके क़िबले पर पैखाना पूत दिया। अबरहा को पता चला तो सख्त बरहम हुआ और 60,000 का एक लश्कर जर्रार लेकर काबा को ढाने के लिए निकल पड़ा। उसने अपने लिए एक जबरदस्त हाथी भी मुंतखब किया। लश्कर में कुल 9 या 13 हाथी थे। अबरहा यमन से यलगार करता हुआ मुगम्मस पहुंचा। वहां अपने लश्कर को तरतीब देकर और हाथी को तैयार करके मक्के में दाखिले के लिए चल पड़ा। मक्के में दाखिल ना हो सका, लेकिन मक्के में दाखिले के लिए चल पड़ा। जब मुज़दलिफा और मिना के दरमियान वादी मुहस्सिर में पहुंचा तो हाथी बैठ गया और काबे की तरफ बढ़ने के लिए किसी तरह ना उठा। उसका रुख शमाल, जुनूब या मशरिक की तरफ किया जाता तो उठकर दौड़ने लगता, लेकिन काबे की तरफ किया जाता तो बैठ जाता। इसी दौरान अल्लाह ने चिड़ियों का एक झुंड भेज दिया जिसने लश्कर पर ठीकरी जैसे पत्थर गिराए और अल्लाह ने उसी से उन्हें खाए हुए भुस की तरह बना दिया। ये चिड़ियां अबाबिल और कुमरी जैसी थी। हर चिड़िया के पास 3-3 कंकरियां थीं, एक चोंच में, 2 पंजों में कंकरियां चने जैसी थीं, मगर जिस किसी को लग जाती थी उसके आज़ा कटना शुरू हो जाते थे और वो मर जाता था। ये कंकरियां हर आदमी को नहीं लगी थीं, लेकिन लश्कर में ऐसी भगदड़ मची कि हर शख्स दूसरे को रोंता, कुचलता, गिरता पड़ता भाग रहा था। फिर भागने वाले हर राह पर गिर रहे थे और हर चश्मे पर मर रहे थे। इधर अबरहा पर अल्लाह ने ऐसी आफत भेजी कि उसकी उंगलियों के पोर झड़ गए और सनहा पहुंचते पहुंचते चूजे जैसा हो गया। फिर उसका सीना फट गया, दिल बाहर निकल आया।
وہ مر گیا۔ ابرہہ کے اس حملے کے موقع پر مکے کے باشندے جان کے خوف سے گھاٹیوں میں بکھر گئے تھے اور پہاڑ کی چوٹیوں پر جا چھپے تھے۔ جب لشکر پر عذاب نازل ہو گیا تو اطمینان سے اپنے گھروں کو پلٹ آئے۔ یہ واقعہ بیشتر اہل سیر کے بقول نبی صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی پیدائش سے صرف 50 یا 55 دن پہلے ماہ محرم میں پیش آیا تھا، لہذا یہ 571 عیسوی کی فروری کے اواخر یا مارچ کے اوائل کا واقعہ ہے۔ یہ در حقیقت ایک تمہیدی نشانی تھی جو اللہ نے اپنے نبی اور اپنے کعبہ کے لیے ظاہر فرمائی تھی، کیونکہ آپ بیت المقدس کو دیکھیے کہ اپنے دور میں اہل اسلام کا قبلہ تھا اور وہاں کے باشندے مسلمان تھے، اور اس کے باوجود اس پر اللہ کے دشمن یعنی مشرکین کا تسلط ہو گیا تھا، جیسا کہ بخت نصر کے حملہ 587 قبل مسیح اور اہل روما کے قبضہ 70 عیسوی سے ظاہر ہے۔ لیکن اس کے برخلاف کعبہ پر عیسائیوں کو تسلط حاصل نہ ہو سکا، حالانکہ اس وقت یہی مسلمان تھے اور کعبے کے باشندے مشترک تھے۔ پھر یہ واقعہ ایسے حالات میں پیش آیا کہ اس کی خبر اس وقت کے متمدن دنیا کے بیشتر علاقوں یعنی روم اور فارس میں آنن فانن پہنچ گئی، کیونکہ حبشوں کا رومیوں سے بڑا گہرا تعلق تھا، اور دوسری طرف فارسیوں کی نظر رومیوں پر برابر رہتی تھی، اور وہ رومیوں اور ان کی حلیفوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کا برابر جائزہ لیتے رہتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اس واقعے کے بعد اہل فارس نے نہایت تیزی سے یمن پر قبضہ کر لیا۔ اب چونکہ یہی دو حکومتیں اس وقت متمدن دنیا کے اہم حصے کی نمائندہ تھیں، اس لیے اس واقعے کی وجہ سے دنیا کی نگاہیں خانہ کعبہ کی طرف متوجہ ہو گئیں۔ انہیں بیت اللہ کے شرف و عظمت کا ایک کھلا ہوا خدائی نشان دکھلائی پڑ گیا، اور یہ بات دلوں میں اچھی طرح بیٹھ گئی کہ اس گھر کو اللہ نے تقدیس کے لیے منتخب کیا ہے، لہذا آئندہ یہاں کی آبادی سے کسی انسان کا دعوی نبوت کے ساتھ اٹھنا اس واقعے کے تقاضے کے عین مطابق ہوگا، اور اس خدائی حکمت کو تفسیر ہوگا جو عالم اسباب سے بالا تر طریقے پر اہل ایمان کے خلاف مشرکین کی مدد میں پوشیدہ تھی۔ عبد المطلب کے کل 10 بیٹے تھے، جن کے نام یہ ہیں: حارث، زبیر، ابو طالب، عبداللہ، حمزہ، ابو لہب، غیداق، مقوم، صفار اور عباس۔ بعد نے کہا ہے کہ 11 تھے، ایک کا نام قسم تھا، اور بعد لوگوں نے کہا کہ 13 تھے، ایک کا نام عبد الکعبہ اور ایک کا نام حجل تھا، لیکن 10 کے قائلین کہتے ہیں کہ مقوم ہی کا دوسرا نام عبد القعبہ اور غیداق کا دوسرا نام حجل تھا۔ قسم نام کا کوئی شخص عبد المطلب کی اولاد میں نہ تھا۔ عبد المطلب کی بیٹیاں 6 تھیں، نام یہ ہیں: ام الحکیم، ان کا نام بیضا ہے، برہ، عاتکہ، صفیہ، اروا اور امیمہ۔ عزیز ناظرین، ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ اگلی قسط میں ہم آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کے بارے میں بتائیں گے کہ ان کو کیوں ذبح کیا جا رہا تھا، ان کو ذبح کرنے کی منت کیوں مانی گئی، اور ان کو قربان ہونے سے بچانے کے لیے کیا تدبیر اختیار کی گئی۔ لہذا ہماری اگلی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے چینل سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔